Assalamu alaikum class. We were studying the online on the job training methods. We have discussed on the job training methods 2 or 3 or 4 methods. The remaining methods we will study in this lecture. We will start from informal learning. ठीक है, informal learning क्या है आपकी on the job training method में? Informal learning is surveys estimate that as much as 80% of what employees learn on the job, they learn through informal means. Informal means के employees are learning from their colleagues. ठीक है, अपने colleagues से learn कर रहे होते हैं, not only from the trainer, not only in a formal sessions like training sessions are held in the organization, but employees are also learn from their informal learning. Informal learning means they sit together in cafeteria, ठीक है, in their work environment with their colleagues and they tell about their jobs, how to perform their job. ठीक है, तो उसमें जो है informal learning जो है वो भी बहुत ज़्यादा helpful होती है और ये भी आपकी ट्रेनिंग का एक मेथड है. आप जॉब पे होते हैं, ठीक है, you are on the job, ठीक है, और informal ways में, informal means में आप जो है ट्रेनिंग ले रहे होते हैं. फिर आपकी जो है जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग है. जब हम JIT यानी कि जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग की बात करेंगे तो listening each job's basic task, ठीक है, along with key points in order to provide step by step training for employees. जो आपकी जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग है इसमें क्या होता है कि स्टेप बाय स्टेप यू गेट ट्रेनिंग, यू गेट इंस्ट्रक्शन फ्रॉम योर ट्रेनर. ठीक है, स्टेप बाय स्टेप आपको जो है लर्निंग प्रोवाइड की जा रही होती है. ये आपकी जॉब इंस्ट्रक्शन जो है ट्रेनिंग है. इसमें क्या होता है कि फर्स्ट लिस्ट द जॉब्स रिक्वायर्ड स्टेप्स. एक जॉब को परफॉर्म करने के ऑन दैट जॉब यू एक्वायर्ड, यू हैव अ स्पेसिफिक टास्क. सो स्टेप बाय स्टेप यू राइट डाउन अबाउट द टास्क. ठीक है, कि विच टास्क यू हैव परफॉर्म, ठीक है, एंड यू विल परफॉर्म ईच इन इट्स प्रॉपर सीक्वेंस. आप जो है राइट डाउन कर लेंगे. देन लिस्ट करस्पॉन्डिंग की पॉइंट्स इफ एनी बिसाइड ईच स्टेप. द स्टेप्स is such a job instruction training sheet show trainees what to do and key points show how it is to be done and why as follows. ठीक है, what to do कि आपने करना क्या है and how it is done और किस मेथड से करना है, किस वे में करना है. ठीक है, आपकी जो है अगर कोई आपको टेक्निकल नॉलेज सिखाया जाना है उसके बारे में भी आप पॉइंट्स बना सकते हैं. अगर आपने कोई लर्निंग इन्हेंस करनी है, आपने नॉलेज इन्हेंस करना है, उसके बारे में आप की पॉइंट्स बना सकते हैं. ठीक है, तो जो है इसके लिए आपको जो है अपने स्टेप्स जो हैं वो आप राइट डाउन कर लेते हैं. उनके की पॉइंट्स कि किस तरह से आपने वो स्टेप्स फॉलो अप करने हैं वो राइट डाउन कर लेते हैं. ठीक है, उसके बाद हमारे पास लेक्चर्स है. लेक्चर्स हम डिस्कस कर चुके हैं. हमारे जो है लास्ट लेक्चर में प्रोग्राम लर्निंग को हमने डिस्कस कर लिया है. ठीक है, हमने जो है बिहेवियर मॉडलिंग को जो है वो डिस्कस नहीं किया. बिहेवियर मॉडलिंग में क्या है कि शोइंग ट्रेनिंग्स द राइट और मॉडल वे ऑफ डूइंग समथिंग, लेटिंग ट्रेनिंग्स प्रैक्टिस दैट वे एंड देन गिविंग फीडबैक ऑन द ट्रेनिंग्स परफॉर्मेंस. बिहेवियर मॉडलिंग में ये होता है आप एक मॉडल दिखाते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, ठीक है, किसी भी काम के करने का. फिर आप लेटिंग ट्रेनिंग्स प्रैक्टिस दैट वे, फिर आप अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने ट्रेनिंग्स को कहते हैं कि आप वैसे ही परफॉर्म करके दिखाएं. देन जब वो परफॉर्म करते हैं तो आप इमीडिएट फीडबैक प्रोवाइड करते हैं कि आपने अच्छा परफॉर्म किया या बुरा परफॉर्म किया. ठीक है, मॉडलिंग क्या है? फर्स्ट ट्रेनिंग्स वॉच live or video examples showing models behaving effectively in a program or in a problem situation. Thus, the video might show a supervisor effectively disciplining a subordinate if teaching how to discipline is the aim of training program. यानी कि ट्रेनिंग्स जो भी जो है वो लाइव वीडियो या वो एग्जांपल्स जो है उसे शो कराई जा रही होती है, वो देख रहा होता है. उसके बारे में फिर वो रोल प्लेइंग करता है कि ट्रेनिंग्स गेट रोल्स टू प्ले इन अ सिमुलेटेड सिचुएशन. आप एम्प्लॉइज़ को एक रोल दे देते हैं, ठीक है, खुद से क्रिएट किया हुआ एक सिचुएशन में कि आपने ये रोल प्ले करना है. जब वो उसके बारे में रोल प्लेइंग करते हैं, ठीक है, फिर आप एक सोशल रीइंफोर्समेंट देते हैं कि द ट्रेनर प्रोवाइड्स रीइंफोर्समेंट इन द फॉर्म ऑफ प्रेज एंड कंस्ट्रक्टिव फीडबैक. देखिए जो आपका ट्रेनिंग आपके एम्प्लॉयज़ जो है वो हासिल कर रहे होते हैं उसका जो एक ऑब्जेक्टिव है वो है ही एक कंस्ट्रक्टिव. ठीक है, हम जो है उनको
اپنے امپلائیز کو موٹیویٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، ہم ان کے جو ورک آؤٹ پٹ ہے اس کو امپروو کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. بیسکلی مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہمارے امپلائیز جو ہیں ان کو جو ہے موٹیویٹ کیا جائے، انگیج کیا جائے اپنے ورک کے ساتھ، اور جو ہے تو یہاں پہ انہیں ایک کنسٹرکٹیو فیڈ بیک دیا جاتا ہے. ٹرانسفر آف ٹریننگ، فائنلی ٹرینیز آر انکریجڈ ٹو اپلائی دیئر نیو اسکلز وین دے گیٹ بیک آن دی جاب. ٹرانسفر آف ٹریننگ کیا ہوں گے کہ جو کچھ امپلائیز جو ہیں، جو آپ کے ٹرینیز ہیں، وہ ٹریننگ سیشنز کے دوران سیکھتے ہیں، پھر وہ ٹرانسفر کرتے ہیں وین دے گیٹ بیک ٹو دیئر جاب. جب وہ واپس اپنی جاب کی طرف جاتے ہیں، اپنی جاب دوبارہ سے حاصل کرتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں ادھر اپنے وہی ٹریننگز میں جو لرننگ ان کی انہینس ہوتی ہے، جو ٹریننگ سیشنز انہوں نے لیے تھے، اس سے جو امپرومنٹ آئی ہوتی ہیں وہ اپنی جاب پہ شو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ٹریننگ جو ہے موسٹ امپورٹنٹ جو ہے ایک اسپیکٹ ہے کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر اس کے امپلائیز کا. اور ٹریننگ سیشنز جو ہیں ایوری آرگنائزیشن، ایوری ملٹی آرگنائزیشن جو ہیں وہ ٹریننگ سیشنز ہیلڈ کرواتی ہے. ٹھیک ہے، ہر سال آفٹر 2 ایئرز، آفٹر 1 ایئرس. ٹھیک ہے، تو ٹریننگ جو ہے یہ بہت ضروری ہے آپ کے امپلائیز کی. اس کے جو ہے اگر ہم دیکھیں ایڈوانٹیجز، اوور آل ٹریننگ کے ایڈوانٹیجز پہ بات کریں تو آپ کی جو ٹریننگ ہے وہ اپنے امپلائیز کو کیا کرتی ہے، جب امپلائیز جو ہیں اپنی جاب کو جب دیر از سم ڈیفیشنسی ان پرفارمنگ دیئر جاب ٹاسک، اور جب آپ ٹریننگ گیون کرتے ہیں اپنے امپلائیز کو تو کیا ہوتا ہے ان کی جو ایبیلٹیز ہیں، جو نالج ہے، جو اسکل لیول ہے وہ انہینس ہو جاتا ہے. اینڈ وین دیئر اسکل لیولز انہینس دے فیل ہیپینیس، دے فیل ہیپی، دے آر ہیپی ان دیئر ورک پلیس. ٹھیک ہے، وہ اپنا کام جب اچھے سے پرفارم کر پائیں گے انہیں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اور جب کمپنی جو ہے انہیں ویلیو کر رہی ہوتی ہے، دیکھیں جب کمپنی ٹریننگ دے رہی ہے اپنے امپلائیز کو تو وہ انہیں ویلیو کریے. ویلیو کیسے کریے کہ وہ اپنے امپلائیز کے ہر اسپیکٹ سے اپنے امپلائیز کے اندر امپرومنٹ لے کے آ رہی ہوتی ہے، اس کی لرننگ، اس کی اسکلز، اس کی نالج کے لحاظ سے. تو وہ جو امپرومنٹ ہے اس سے دونوں کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، اس امپلائی کو بھی فائدہ ہے اور امپلائر کو بھی فائدہ ہے. امپلائی کو کیا فائدہ ہے کہ اس کے جو ہے اس کا بیہیویئر، اس کی اسکلز، اس کا نالج انہینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب وہ آگے امپرومنٹ، ان کا کریئر جو ہے وہ بن رہا ہوتا ہے. جب وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے جو ہے اپنی جا رہے ہوتے ہیں، اب وہ اسسٹنٹ مینیجر ہیں، پھر وہ مینیجر بنتے ہیں، پھر اس طرح سے آگے سون. ٹھیک ہے، ان کی جو ہے امپرومنٹ کی طرف جب وہ جا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ موٹیویٹ ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جب وہ موٹیویشن فیل کرتے ہیں تو اپنی جو آرگنائزیشن ہے اس کے ساتھ لویلٹی کی طرف جاتے ہیں، اس کے ساتھ اپنے ورک کے ساتھ، اپنی آرگنائزیشن کے ساتھ انگیجمنٹ شو کرتے ہیں. جب وہ اپنی آرگنائزیشن کے ساتھ لائل ہوں گے، انگیجمنٹ شو کریں گے، وین دے فیل ویلیوڈ، تو وہ کیا کریں گے، اپنا جو ورک ہے، ورک ٹاسک ہے جو ہے ان کو جو ہے اکامپلش کریں گے، ان کو بہت اچھے سے ایفیشینٹلی پرفارم کریں گے. اینڈ وین دے امپلائیز آر پرفارمنگ ایفیشینٹلی تو آٹومیٹکلی آپ کی جو آرگنائزیشنل پرفارمنس ہے وہ انہینس ہو رہی ہوتی ہے، آپ کی انکریز کر جاتی ہے. اور جب آپ کی آرگنائزیشنل پرفارمنس انکریز کرے گی تو آٹومیٹکلی آپ کا جو ہے آرگنائزیشن کا پروفٹ بھی انکریز کر جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں، یہ جو ٹریننگ سیشنز ہیلڈ کروائے جاتے ہیں آرگنائزیشن کی طرف سے، اس میں جو ہے امپلائیز اور امپلائرز دونوں کا ہی بینیفٹ ہوتا ہے. بٹ جو ہے اگر وہ ہم نے صحیح سے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم دیکھ رہے ہیں چیپٹر وائز، ٹھیک ہے، ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو لے کے چلیں، اگر ہم انالیسس ٹھیک سے کریں، نیڈ انالیسس، ٹریننگ نیڈ انالیسس ٹھیک سے کریں، اگر اس کا ڈیزائن ٹھیک سے کریں، اگر ہم نے ان کے میتھڈس ٹھیک چوز کیے ہیں، اگر ہم نے امپلائیز کی ٹاسک اور پرفارمنس انالیسس ٹھیک سے کی ہے، تو اس کا جو ہے بہت زیادہ امپیکٹ، پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے ہماری آرگنائزیشن پہ. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد ہم جو ہے آڈیو ویژول بیسڈ ٹریننگ جو ہے ہماری، یعنی کہ ویڈیو کانفرنسنگ کہہ لیں جسے ہم، اس کے بارے میں کریں گے کہ آلدو انکریزنگلی ریپلیس بائی ویب بیسڈ میتھڈز، آڈیو ویژول بیسڈ ٹریننگ ٹیکنیکس لائک DVDs، فلمس، پاور پوائنٹ، آڈیو ٹیپس آر اسٹل یوزڈ. اب وہ کہتا ہے کہ اگر ہم فورڈ موٹر کمپنی کی بات کریں ایز اے ایگزامپل، تو وہ کہتے ہیں کہ in its dealer training sessions to simulate problems and reactions to various customers complaints, for example. اب وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کو، جیسے ہم سائمولیشن میتھڈ پڑھ کے آئے ہیں، مطلب ہم نے بیہیویئر ماڈلنگ کو پڑھا کہ ان کو ایک سچویشن دے دی جاتی ہے، اس پہ وہ ریئیکٹ کرتے ہیں اور پھر ان کو فیڈ بیک دے دیا جاتا ہے. اسی طرح ہم نے یہاں پہ جو ہے
वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग की बात की तो जो आपकी वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग है वो क्या है? विद वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग ट्रेनीज लर्न ऑन द एक्चुअल सिमुलेटेड इक्विपमेंट बट आर ट्रेन्ड ऑफ द जॉब्स, ठीक है। जो एक्चुअली उन्होंने मशीनरी यूज़ करनी है, एक्चुअली जो उन्होंने टास्क परफॉर्म करने हैं, इक्विपमेंट यूज़ करना है, उसके बारे में उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है। वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग इज नेसेसरी व्हेन इट्स टू कॉस्टली और डेंजरस इन ट्रेन एम्प्लॉयज इन द जॉब्स। जब ऑन द जॉब ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाता है एम्प्लॉयज़ के लिए, वहीं पे सिखाना कि अगर कुछ भी गलत हो गया तो एम्प्लॉयज़ के लिए हज़ार्डियस हो सकता है वो, तो तब आप क्या करते हैं कि उन्हें उस चीज़ के बारे में सिखाते हैं, ठीक है। आप जो है एक्चुअली जॉब परफॉर्मेंस की प्लेस पे नहीं होते बल्कि उन्हें उसके बारे में बता रहे होते हैं, ठीक है। उनको ट्रेनिंग दे रहे होते हैं अलग से। जब आपकी सेफ्टी कंसर्न आ जाता है इसमें, ठीक है। Like as with pilots, simulated training may be the only practice alternative, ठीक है। जिससे पायलट्स को प्रैक्टिस करवाई जाती है, इस तरह से बिल्कुल जो है इसमें आपकी प्रैक्टिस होती है। फिर आपका हमने EPSS यानी कि इलेक्ट्रॉनिक परफॉर्मेंस सपोर्ट सिस्टम को देखना है कि इलेक्ट्रॉनिक परफॉर्मेंस सपोर्ट सिस्टम आर कंप्यूटराइज्ड टूल्स एंड डिस्प्लेज, ठीक है। ये सेट्स ऑफ कंप्यूटराइज्ड टूल्स एंड डिस्प्लेज that automate training, documentation and phone support, integrate this automation into applications and provide support that's faster, cheaper and more effective than traditional method. ये एडवांस मेथड है, ठीक है, ट्रेडिशनल मेथड से मोर इफेक्टिव है। तो इसमें क्या होता है कि ऑटोमेट ट्रेनिंग, डॉक्यूमेंटेशन एंड फोन सपोर्ट जो है आपको हासिल होती है। ये जो है परफॉर्मेंस सपोर्ट सिस्टम ये मॉडर्न जॉब एड्स के लिए भी है। जॉब एड्स आर सेट्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस, डायग्राम, सिमिलर मेथड्स अवेलेबल एट अ जॉब साइट और गाइड द वर्कर, मतलब ऑटोमेटिकली इसमें जो है आपको ये सब चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल हो जाती हैं, ठीक है। फिर आपकी जो है कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग है। कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग आपकी क्या है कि कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग रैपिड ट्रेनिंग मेथड्स दैट यूज इंटरेक्टिव computer-based system to increase knowledge skills. For example, employees use computer-based training to teach employees safe method for avoiding falls, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग कि आप कंप्यूटर पे ऑनलाइन बैठे हुए जो हैं अपनी ट्रेनिंग, अपनी नॉलेज इन्हेंस कर रहे होते हैं, अपनी स्किल्स इन्हेंस कर रहे होते हैं। सिमुलेटेड लर्निंग एंड गेमिंग का क्या होता है कि सिमुलेटेड लर्निंग मीन्स डिफरेंट थिंग्स टू डिफरेंट पीपल। अ सर्वे आस्क्ड ट्रेनिंग प्रोफेशनल्स व्हाट एक्सपीरियंस क्वालिफाइड एज simulated learning experience. The percentage of trainees chosen each experience were कि आप उसमें यानी कि virtual reality पुट करते हैं कि आर्टिफिशियल जो है ना एक 3 डायमेंशनल इन्वायरमेंट दिया जाता है एम्प्लॉयज़ को, ठीक है। और उस सिचुएशन, पार्टिकुलर सिचुएशन के बारे में वो जो फील करते हैं वो जो है वो उसे बताते हैं। उसके बाद जो है हमारे पास इंटरनेट बेस्ड ट्रेनिंग है कि इसमें एम्प्लॉयज यूज इंटरनेट बेस्ड ट्रेनिंग टू डिलीवर ऑलमोस्ट ऑल द टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग वी हैव डिस्कस। फॉर एग्जांपल ADP ट्रेनिंग, न्यू सेल्स पर्सन ऑनलाइन कैसे वो किया जाएगा। इंटरनेट पे बैठे हुए, ठीक है, आप जो है ट्रेनिंग हासिल कर रहे होते हैं, सारी ट्रेनिंग आपकी ऐसे ही ऑनलाइन दी जाती है। फिर हम लर्निंग पोर्टल्स की बात करते हैं। व्हेन वी सी द लर्निंग पोर्टल्स में क्या होता है कि अ लर्निंग पोर्टल इज अ सेक्शन ऑफ एन एम्प्लॉयर्स वेबसाइट दैट ऑफर एम्प्लॉयज ऑनलाइन एक्सेस टू ट्रेनिंग कोर्सेज। ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, जितने भी उनके ट्रेनिंग सेशंस होते हैं, लर्निंग पोर्टल्स यानी जैसे आप लोगों का LMS है, ठीक है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है आपका, वैसे ही जैसे आपको सब लेक्चर्स जो है अपनी आपके डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे अवेल हो रहे होते हैं, वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है कि जितने भी ट्रेनिंग सेशंस होते हैं जो उन्होंने वो पोर्टल बनाए होते हैं हर एम्प्लॉय के, ठीक है, उसमें एक यूज़र ID और पासवर्ड होता है, वो आपको दे दिए जाते हैं, एम्प्लॉयज़ को दे दिए जाते हैं, ट्रेनीज़ को गिवन होते हैं। और वहाँ से जब वो ऑर्गेनाइजेशन की साइट विज़िट करते हैं तो जितने भी उनके ट्रेनिंग सेशंस होते हैं, जो लेक्चर्स होते हैं, ट्रेनिंग्स में जो चीज़ें भी इंक्लूड होती हैं, वो वहाँ पे उसको जो है वो स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। और many employers arrange to have an online training vendor make its courses available via the employers portal, ठीक है, एम्प्लॉयज़ के पोर्टल बना दिए जाते हैं।
تو جیسے آپ کا لرننگ مینجمنٹ سسٹم ہے، یہ بھی ایک اسپیشل سافٹ ویئر ٹول ہے جو سپورٹ کرتا ہے انٹرنیٹ ٹریننگ بائی ہیلپنگ دا امپلائیز آئیڈینٹیفائی ٹریننگ نیڈس اینڈ شیڈول ڈیلیورڈ اسیس اینڈ مینیج دا آن لائن ٹریننگ اٹ سیلف. ٹھیک ہے، آن لائن ٹریننگ اٹ سیلف. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ فارمل وے میں جیسے ایک ٹریننگ سیشن ہیلڈ ہونا تھا اور آپ کو جو ہے وہ اٹینڈ کرنا تھا، اس میں ویسے ہی امپلائیز اٹینڈ نہیں کرتے. وین دے آر فری ایٹ دیئر ہوم، ٹھیک ہے، دے کین لرن، ٹھیک ہے، دے کین گیٹ ٹریننگ. گھر بیٹھے ہوئے بھی ایک ایزی وے میں جو ہے وہ ٹریننگ جو ہے اس سے لے سکتے ہیں. اب اگر ہم دیکھیں تو ان سم سچویشن جو آپ کی کلاس روم ٹریننگ ہے، جو اس سے بیٹر جو ہے آپ کی سم ٹائم لرننگ پورٹلز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب آپ کی بزی روٹین ہوتی ہے اور جب امپلائیز اپنا ورک بھی پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، انہیں اپنا جو ہے نا ایک ہر چیز جو ہے وہ مینٹین کر کے چل رہے ہوتے ہیں، تو پھر اس میں لرننگ پورٹل سے یہ ہوتا ہے کہ اگر بات صرف اسکلس کی ہو، نالج کی ہو، لرننگ کی ہو، تو وہ بہت ایزیلی گھر بیٹھے آرام سے جب وین دے ول فری، ٹھیک ہے، جب بھی وہ فری ہوتے ہیں لرننگ پورٹلس کے ذریعے سے وہ اپنی جو ٹریننگ ہے، ٹھیک ہے، وہ حاصل کر لیتے ہیں وہیں پہ. اور اس میں ایک جو ورڈ ہے پھر بلینڈڈ لرننگ کا یوز ہوا. بلینڈڈ لرننگ کیا ہے کہ اس میں ملٹیپل ڈلیوری میتھڈس آ جاتے ہیں. ملٹیپل ڈلیوری میتھڈس میں یہ ہے کہ وہ آن لائن لرننگ بھی جو ہے وہ لرن کر رہے ہوتے ہیں، سیکھ رہے ہوتے ہیں، ٹریننگ لے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کلاس روم سیشنس کی طرف بھی جو ہے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کلاس لیکچرز کی طرف بھی. ٹھیک ہے، ویب بیس سیمینارز اور ویبینارز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، نہ صرف یہ کہ وہ وہیں سے لیکچر سنتے ہیں بلکہ جو ویب بیس سیمینارز ہوتے ہیں وہ بھی وہ اٹینڈ کر لیتے ہیں آن لائن ہی. ٹھیک ہے، تو ڈفرینٹ وے یعنی کہ ملٹیپل ویز ہیں اس میں لرننگ کے. اب ہم نے جو یہ آن دا جاب لرننگ میتھڈس پڑھے ہیں، ٹھیک ہے، وی ہیو اسٹڈی دیز آن دا جاب لرننگ میتھڈس اینڈ وی ہیو ڈسکس اباؤٹ دیم. تو یہ سارے میتھڈس جو ہیں ایک کمپنی جو ہے اس میں سے کوئی بھی میتھڈ جو ہے اپنے امپلائیز کے لیے چوز کر سکتی ہے. جب ہم نیڈ انالیسس کر رہے ہوتے ہیں، جب ٹاسک پرفارمنس انالیسس کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو ہمارے مینیجرز ہیں دے گیٹ ٹو نو وچ میتھڈ از ریکوائرڈ فار دیئر امپلائیز. ٹھیک ہے، اینڈ اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈ the methods are chosen. ٹھیک ہے، 1 method اور 2 method اور any of the method جو ہے any company ڈفر کرتا ہے کہ کون سی کمپنی اکارڈنگ ٹو دیئر امپلائیز نیڈ انالیسس جو ہے وہ یہ میتھڈ چوز کرے گی. تو we have studied about all these methods. In our next lecture we will discuss about the job training methods.